नाजरीन कराम अस्सलाम वालेकुम। दुनिया की हर तकलीफ आर्जी है, मगर सब्र का अजर हमेशा के लिए है। अल्लाह की रहमत उससे भी ज़्यादा है जितना तुम तसव्वुर कर सकते हो। बस अपने गुनाहों से मायूस मत हो। जब तुम दुनिया वालों से उम्मीदें तोड़ दोगे, तब तुम्हें अल्लाह की कुदरत के मुझसे नजर आएंगे। जो अपने दिल को कुरान से जोड़ लेता है, उसका दिल कभी वीरान नहीं होता। जब तुम दूसरों के लिए आसानियां पैदा करोगे, अल्लाह तुम्हारी जिंदगी को आसानियों से भर देगा। दुनिया की हकीकत समझना चाहते हो? कब्रिस्तान जाकर देखो, वहां अमीर और गरीब बराबर लेटे हैं। मुश्किल वक्त में जो शख्स तुम्हें संभाल ले, वही तुम्हारी जिंदगी में सबसे कीमती शख्स है। अपने दिल को मजबूत रखो, क्योंकि कमजोर दिल रखने वाले दुनिया की चालाकियों का शिकार हो जाते हैं। मोहब्बत हमेशा दिल से करो, लेकिन अक्ल के साथ, क्योंकि मोहब्बत अंधी होती है मगर तुम नहीं। जिंदगी में कुछ लोग इम्तिहान लेने नहीं, सबक देने आते हैं। जो लोग तुम्हारी गैर मौजूदगी में तुम्हारा जिक्र अच्छे अल्फाज में करें, वही तुम्हारे अपने हैं। किसी को मुआफ कर देना अपने दिल को आज़ाद कर लेने के बराबर है। सच्ची मोहब्बत वही होती है जो खामोशी से तुम्हारी जिंदगी में रंग भरती है। अल्फाज के जख्म सबसे गहरे होते हैं, क्योंकि ये दिल में लगते हैं। कुछ लोग हमारे दिल में जिंदा रहते हैं, चाहे वो हमारी जिंदगी में ना भी हों। जो अपने नसीब पर राजी होता है, वो दुनिया में सबसे ज्यादा खुश रहता है। दुआ वो चीज है जो तकदीर को भी बदल सकती है, बस सच्चे दिल से मांगो। इज्जत हमेशा अखलाक से कमाई जाती है, दौलत से नहीं। जब तक अल्लाह तुम्हारे साथ है, तुम्हें किसी और के सहारे की जरूरत नहीं। दुनिया की सबसे कीमती दौलत सुकून है, जो हर किसी को नसीब नहीं होता। अगर तुम किसी के लिए अच्छे हो तो वो उसका नसीब है, तुम्हारी कमजोरी नहीं। अल्लाह कभी किसी का हाथ नहीं छोड़ता, बस हम ही दुआ मांगना छोड़ देते हैं। जब तुम्हें कोई तकलीफ दे तो बदला ना लो, बल्कि अल्लाह पर छोड़ दो, वो बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। जो अल्लाह पर भरोसा करता है, वो कभी नाकाम नहीं होता। रिज़्क तुम्हारी मेहनत से नहीं, बल्कि अल्लाह की रहमत से आता है। बस नीयत साफ रखो। जिंदगी में किसी को इतनी अहमियत मत दो कि तुम्हें उसके बगैर जीने का हुनर भूल जाए। सच्ची मोहब्बत वो नहीं जो मुकम्मल कर दे, बल्कि वो है जो तुम्हें अपनी ज़ात में मुकम्मिल होने का एहसास दे। दूसरों की खुशी में खुश रहना सीख लो, वरना तुम्हारी अपनी खुशी भी अधूरी रह जाएगी। वक्त किसी का इंतज़ार नहीं करता, मगर सच्चा इंसान हमेशा तुम्हारा इंतज़ार करता है। कभी कभी किसी के जाने पर रोना मत, बल्कि ये सोचो कि वो तुम्हारी किस्मत में था ही नहीं। धोखा देने वाले को मुआफ करना आसान है, मगर दोबारा एतबार करना खुद से बेवकूफ़ी के बराबर है। सब कुछ मिल सकता है, मगर वो लोग नहीं जो सच्चे दिल से तुम्हें चाहते थे और तुमने खो दिए। जो नसीब में लिखा है वो तुम्हें मिलकर ही रहेगा, बस सब्र और यकीन रखो। कभी कभार खामोशी सबसे बेहतरीन जवाब होती है, ख़ास तौर पर तब जब लोग तुम्हें समझने से इनकार कर दें। हर मुश्किल में कोई ना कोई सबक छुपा होता है, बस उसे देखने वाली नज़र होनी चाहिए। जो दिल के करीब होते हैं वो दूर होकर भी दूर नहीं होते। कुछ लोग अपनी मुस्कुराहट के पीछे इतना दर्द छुपा लेते हैं कि दूसरों को महसूस भी नहीं होता। लोग तुम्हें उस वक्त याद करेंगे
جب انہیں تم سے فائدہ ہوگا، باقی وقت میں وہ صرف مصروف رہیں گے۔ معاف کرنا بڑا پن ہے، مگر دوبارہ وہی غلطی سہنا بیوقوفی ہے۔ جب تم خود سے جھوٹ بولنا چھوڑ دو گے تبھی زندگی آسان ہو جائے گی۔ بعض رشتے الفاظ کے محتاج نہیں ہوتے، بس دل سے محسوس کیے جاتے ہیں۔ جو شخص تمہاری خاموشی کو سمجھ لے وہی تمہارا سچا ساتھی ہے۔ کبھی بھی اپنی خوشی دوسروں کے ہاتھ میں مت دو، ورنہ تم ہمیشہ دکھی رہو گے۔ کچھ چیزیں نصیب سے ملتی ہیں، کوشش سے نہیں۔ جو چیز تمہیں اندر سے توڑ دے اسے چھوڑ دینا بہتر ہوتا ہے۔ زندگی میں وہی لوگ تمہیں سب سے زیادہ تکلیف دیتے ہیں جن پر تم سب سے زیادہ بھروسہ کرتے ہو۔ کچھ لوگ ہمارے دل میں ہمیشہ رہتے ہیں، چاہے وہ ہماری زندگی میں نہ بھی ہوں۔ وہ جو تمہارے ساتھ ہیں ہمیشہ ان کی قدر کرو، کہیں دیر نہ ہو جائے۔ آپ کا ذہنی سکون برباد کر دینے والی 7 بری عادات جنہیں آپ کو آج ہی چھوڑ دینا چاہیے۔ نمبر 1، ماضی کو دہرانا۔ ماضی کی غلطیوں اور تکلیفوں میں خود کو گم کرنا آپ کے ذہنی سکون کو چھین سکتا ہے۔ انہیں چھوڑ کر حال میں جینا شروع کر دیں۔ نمبر 2، دوسروں کی پرواہ کرنا۔ جب آپ دوسروں کی رائے اور توقعات کے پیچھے دوڑتے ہیں تو آپ اپنے سکون اور خوشی کو نظر انداز کرتے ہیں، اس لیے اپنے فیصلے خود کریں۔ نمبر 3، منفی سوچنا۔ منفی سوچ اور خود کو منفی حالات میں رکھنے سے آپ کا ذہنی سکون متاثر ہو سکتا ہے۔ مثبت سوچ کو اپنائیں اور حالات کو بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ نمبر 4، پریشانیوں کا زیادہ سوچنا۔ پریشانی میں زیادہ سوچنا آپ کے ذہنی سکون کو برباد کرتا ہے، اسے چھوڑ کر حل پر توجہ دیں۔ نمبر 5، مقابلہ کرنا۔ دوسروں سے مسلسل مقابلہ کرنا آپ کے سکون کو ختم کر سکتا ہے۔ اپنی زندگی میں اپنی ترقی کو اہمیت دیں۔ نمبر 6، ملاقاتوں سے بچنا۔ لوگوں سے الگ تھلگ رہنا، دوستوں اور خاندانوں سے دوری ذہنی سکون کے لیے نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ صحت مند تعلقات کو اہمیت دیں۔ نمبر 7، غصہ اور انتقام۔ غصے اور انتقام کی سوچ ذہنی سکون کو برباد کر دیتی ہے۔ معاف کرنا سیکھیں تاکہ آپ سکون حاصل کر سکیں۔ یہ 3 چیزیں تمہیں زندگی کے کسی بھی مقام پر عزت اور قدر دلوا سکتی ہیں۔ نمبر 1، خود اعتمادی۔ جب تم اپنے آپ پر یقین رکھتے ہو اور اپنے فیصلوں میں ثابت قدم رہتے تو لوگ تمہیں عزت دیتے ہیں اور تمہاری قدر کرتے ہیں۔ نمبر 2، ایمانداری اور سچائی۔ سچائی پر قائم رہنا اور ہر حال میں ایمانداری کا دامن تھامنا تمہیں نہ صرف لوگوں کی نظروں میں معتبر بناتا ہے بلکہ تمہیں حقیقی عزت اور قدر بھی ملتی ہے۔ نمبر 3، دوسروں کی مدد کرنا۔ جب تم دوسروں کی مدد کرتے ہو اور ان کے لیے کھڑے ہوتے ہو تو تمہاری قدر اور عزت بڑھتی ہے، کیونکہ لوگ تمہیں نہ صرف سمجھتے ہیں بلکہ تمہیں اپنا قابل اعتماد ساتھی مانتے ہیں۔ کبھی بھی کسی کا دل مت دکھاؤ، کیونکہ دل وہ چیز ہے جو ایک بار ٹوٹ جائے تو کبھی پہلے جیسا نہیں رہتا۔ جو شخص تمہیں نظر انداز کرے اسے بار بار یاد دلانا اپنی عزت کا جنازہ نکالنے کے برابر ہے۔ تمہاری خاموشی تمہاری طاقت بھی ہو سکتی ہے اور تمہاری کمزوری بھی، بس یہ حالات پر منحصر ہے۔